बड़ी आज सारा नेशन की कहते हैं फोकस सुप्रीम कोर्ट थी। बहुत बड़ा फैसला आया जब कोर्ट ने सस्पेंड कर दिया पेशावर हाई कोर्ट का फैसला, और उससे पहले जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया था, और वो था सीट्स, रिजर्व सीट्स और अक़लियती सीट्स, औरतों की, ख्वातीन की, और जो अक़लियती सीट्स हैं उनको जो बांट दिया था मुख्तलिफ पार्टीज़ में इस बेसिस पे कि जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, आपको याद है, जिसको बाद में पीटीआई के तमाम लोगों ने ज्वाइन कर लिया था सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, क्योंकि तब पीटीआई को बल्ले का निशान नहीं था, एज अ पार्टी रिकग्नाइज नहीं किया गया था। तो उनका इनको जो सीट्स मिलनी थी 23 नेशनल असेंबली की थी, ओवरऑल तकरीबन 78 के करीब थी प्रोविंशियल असेंबली वाली सारी मिला के, तो वो उनको बांट दी गई थी बाकियों में। आज सुप्रीम कोर्ट ने वो ऑर्डर सस्पेंड कर दिया है और उसके दो इमीडिएट नताइज सामने एक तो ये आए हैं, एक तो ये तशरीह का मामला आर्टिकल 51 और 104 वगैरह, ये अब दोबारा खुल गया है कि पहले ये तशरीह होगी कि क्या ऐसी सियासी पॉलिटिकल पार्टी अगर उसने इलेक्शन ना लड़ा हो लेकिन हाउस के अंदर जो मौजूद आज़ाद अरकान है अगर वो उसको ज्वाइन कर लेते हैं और वो पार्टी की हैसियत रिकग्नाइज हो जाती है पार्लियामेंट्री पार्टी की, तो क्या रिजर्व सीट्स उनको मिलेंगी। दूसरा सवाल था जो अली ज़फ़र साहब ने पेशावर हाई कोर्ट में बहस करते हुए कहा था कि आइन इस बारे में क्लियर नहीं है कि कब आपने लिस्ट देनी है, और क्या अगर लिस्ट ना दी हो तो बाद में दोबारा लिस्ट दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती। ये एक सेकंड क्वेश्चन था, लेकिन ये तो अब बहस होगी जब ये 3 मेंबर बेंच ने आज सस्पेंड किया है, तो अब वो 5 मेंबर बेंच या बड़ा बेंच बनेगा उसमें तय होगा। इंटरेस्टिंग बात यह है कि डेट जून की डाल दी है आज 3 मेंबर बेंच ने, यानी कि पूरा एक माह आप समझ लें कि दरमियान में है। सो इसका इमीडिएट इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं कि 2-3 चीज़ें और चल रही थी इस्लामाबाद में। अप्रैल में हमने आपको खबर ब्रेक की थी मैंने इसी शो में कि गवर्नमेंट सीरियसली सोच रही है टेनर बेस करने का चीफ जस्टिस के ओहदे को, कि 3 साल के लिए बना दिया जाए, और इसी तरह चीफ जस्टिस की नॉमिनेशन की चीज़ें अमेंडमेंट्स की बात हो रही थी, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की, और दोनों की टेनर पोस्ट की बात हो रही थी। लेकिन उसके लिए आईनी तरमीम चाहिए थी। पुराने काउंट के मुताबिक तो चीफ जस्टिस इसके नेशनल असेंबली में गवर्नमेंट के पास नंबर्स थे, लेकिन सेनेट में 11-12 सीट्स का अभी कमी थी। हमारी इतला ये थी कि जो ये जुडिशल रिफॉर्म्स का प्लान बना हुआ है उस पर गवर्नमेंट इसलिए अभी डिले कर रही थी कि हम सेनेट की वो जो कमी है उसको एक बार ही पूरा कर लें, चाहे जैसे भी हो कन्विंस कर लिया जाए या तरीके होते हैं। तो अगर वो हो जाए, जब दोनों जगह हमारी 2/3 मेजॉरिटी हो, तो खड़क करके चेंजेस लाई जाए, अमेंडमेंट्स लाई जाए और एक झटके में सारा काम कर लिया जाए। अब ये बहुत बड़ी ब्रेक्स लग गई हैं। इंटरेस्टिंगली सुप्रीम कोर्ट ने ही ब्रेक लगाई है अपने ही चीफ जस्टिस की टेनर पोस्टिंग के ऊपर। जब हमने खबर ब्रेक की तो उसके बाद शुरू होगी बात डिफरेंट चैनल्स में, अखबारात में, तो गवर्नमेंट ने बड़ा एम्बिवेलेंट एक स्टांस लिया हुआ था कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। मगर फिर क्या कहा नज़ीर तारड़ साहब ने शाहजेब खानज़ादा के एक शो में, वो भी अभी आपको मैं सुनाता हूँ, आप थोड़ा सा सुन ले बैकग्राउंड, फिर उसके आगे जाएंगे। लेक्सा केस जो पहले उससे मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, मैं मेंशन करूँ कि जब आज धरना, फैज़ाबाद धरना के ऊपर जो इंक्वायरी बनी हुई थी, इंक्वायरी कमीशन, जिसको पंजाबी में कहते हैं ना लीरो लीर कर देना, आज बेंच ने, सुप्रीम कोर्ट बेंच ने हेडेड बाय द चीफ जस्टिस लीरो लीर कर दिया। उनका लगता ये है कि ये लोग सिर्फ जनरल फैज़ हमीद का नाम क्लियर करने आए हुए थे, इन्होंने कोई काम नहीं किया। और इंटरेस्टिंग बात ये थी, अटॉर्नी जनरल बेचारे एक पॉइंट पर तो ये कहने पे मजबूर हो गए कि जी मेरे लिए बड़ी पेनफुल एक्सरसाइज है कि मुझे एक कमीशन की रिपोर्ट पढ़नी पड़ रही है, और इन अ वे डिफेंड तो उन्होंने नहीं किया, बल्कि कोर्ट ने जब उनसे ये पूछा कि आपके ख्याल में ये रिपोर्ट में कुछ है, सब्सटेंटिव है, उन्होंने कहा जी सब्सटेंटिव कुछ नहीं है। सो टेक्निकली अटॉर्नी जनरल ने रिजेक्ट की, सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट की, एंड उसको तो उड़ा के रख दिया। कुछ दिन पहले जब 6 जजेस ने ख़त लिखा, और हाई कोर्ट, इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के, और उसमें फिर आपको पता है ये सारी चीज़ें शुरू हुई, तो लोगों ने कहा कि पुशबैक शुरू हो गया एग्जेक्टिव और इंटेल के ख़िलाफ़ जजेस का। आज का फैसले से लगता ये है कि वाकई ये पुशबैक बहुत स्ट्रॉन्ग हो रहा है। तो अगर जुडिशरी, सुपीरियर जुडिशरी पुशबैक कर रही है तो इसके मुल्की हालात पे क्या असर होगा, इसका पूरे पॉलिटिकल सीन पे क्या होगा, इसमें हम बात करेंगे। मैं अपने गेस्ट आज हमारे साथ शो में जो मैं ज्वाइन करेंगे, चौधरी एतजाज हसन साहब हमारे साथ होंगे, सरदार लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ हैं, और हारून रशीद साहब हमें ज्वाइन करेंगे, फॉर्मर बैन पाकिस्तान बार काउंसिल। खोसा साहब अस्सलाम वालेकुम, आपसे शुरू करता हूँ, लेकिन पहले मैं चाहता हूँ कि एक थोड़ा सा चीज़ सुन लें
جو یہ جوڈیشل ریفارمز جس پہ میرے خیال میں بریکس لگ گئی ہیں. جی کھوسا صاحب، پہلے تو آپ کے لیے بہت بڑا دن ہے. سڈنلی 2/3 میجورٹی فارغ ہو گئی ہے گورنمنٹ کی. آئینی اب انٹرپریٹیشن آ جائے گی. 23 لوگ تو ان کے نیشنل اسمبلی سے فارغ ہو گئے. لیکن اسی سپریم کورٹ کو کرٹیسائز کر رہے تھے خان صاحب بھی. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس دونوں تھاٹ کر رہے ہیں پروسیس آف جسٹس کو. تو یہ ججز میں تو بات پہلے آئے گی. کیا جوڈیشل پش بیک شروع ہو گیا ایگزیکٹو کے خلاف؟ دیکھیں بڑا مشکل ہے مالک اس بات کو ہضم کرنا کہ جو کی پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہے وہ دینے کی بجائے ایک ایسی پارٹی جس کے ہمارے مطابق تو ہائیسٹ اس نے سیٹس لی ہیں، اگرچہ وہ فارم 47 والے بھی ان قریب آپ کے سامنے آ جائیں گے، پش بیک کہیں یا آپ کہیں کہ ریکگنیشن آف دا رائٹ، ووٹ کو عزت دو، جو ماشاءاللہ سپریمو کہتے تھے محترم نواز شریف صاحب. ہم ووٹ کو عزت دو کی بجائے ہم کہتے ہیں عوامی مینڈیٹ کو جو ہے بحال کرو. ووٹ کو عزت دینے والے خود ووٹ پہ ڈاکہ مار کر اور خود اس کے بینیفیشری ہو کر، اور اس وقت میں حیران ہوتا ہوں کہ ان کو کچھ وہ بھی لحاظ بھی نہیں آتا کہ عوام سے اس طرح آپ تضحیق کر رہے ہیں. تو پہلا تو ہمارا ماشاءاللہ جو ہماری جو مخصوص نشستیں تھیں اس کی حد تک جو ہے وہ انشاءاللہ ابھی یہ ریورسل ہوا ہے. جو آج 3 رکنی بینچ جو سینئر پیونی جج جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس مدر صاحب اور جسٹس من اللہ صاحب، ماشاءاللہ اطہر من اللہ صاحب نے جو ایک دیا ہے، اور یہ سسٹین کرے گا. آپ دیکھیں 6 جون کی اگر تک تاریخ دی ہے، لیکن جو چیزیں انہوں نے آبزرویشنز میں بھی آیا اور جو آرڈر میں بھی لکھا ہے اس میں کوئی شائبہ نہیں ہے کہ آرٹیکل چاہے وہ 51(6) ہو، چاہے وہ آرٹیکل 1062 ہو آف دی کانسٹیٹیوشن، یا آرٹیکل 17 کو دیکھ لیں تو پولیٹیکل پارٹی از اے کلیئر اینٹی ڈیفائنڈ سیپریٹلی فرام اے پارلیمنٹری پارٹی. تو پارلیمنٹری پارٹی کو کنفیوز کر دیا گیا پولیٹیکل پارٹی میں. دیکھیں ہم نے 3 دن کے اندر ہمارے پاس آپشن تھی کہ آپ کسی پولیٹیکل پارٹی ہے، وہاں پارلیمانی پارٹی نہیں ہے، کہ جو انڈیپینڈنٹ سے الیکٹ ہوئے ہیں وہ 3 دن کے اندر وہ شامل کر سکتے تھے، کسی پولیٹیکل پارٹی میں جا سکتے تھے. ہم لوگ چلے گئے سنی اتحاد میں، اور سنی اتحاد کی جو پروپورشنل اسٹرینتھ تھی وہ 51 آرٹیکل میں انہوں نے ڈیفائن کر دی کہ جو لوگ شامل ہوں گے وہ بھی ان کو تصور کیا جائے گا. اور اسی طرح آرٹیکل 106 میں کہا گیا کہ جب آپ مخصوص نشستوں کی بات کریں گے تو پھر یہ کرائیٹیریا ہوگا. تو اس لیے آپ کانسٹیٹیوشن کو آپ سب سروینٹ نہیں بنا سکتے سیکشن 104 الیکشن ایکٹ کے یا رول 92-94 کے آف دی الیکشن رولز 2017. تو اس کی انٹرپریٹیشن بالکل غلط کی گئی، ماورائے آئین کی گئی، آئین سے متصادم کی گئی. آج یہی بات سپریم کورٹ نے ریکگنائز کرتے ہوئے ان کے آرڈرز دونوں سسپینڈ کر دیے. پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر کو بھی سسپینڈ کر دیا، اور انہوں نے جو ہے ساتھ ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان، جو ویسے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان معذرت کے ساتھ میرے خیال میں ان کو ڈیزالو بھی کر دینا چاہیے یا مرج کر دینا چاہیے حکومت کے حصے میں، کیونکہ وہ الیکشن کمیشن کانسٹیٹیوشنل باڈی تو رہی نہیں ہے. وہ تو بالکل ایک بی ٹیم بن کے حکومت کی، پی ڈی ایم کی حکومت کی، یا جو بھی قوتیں ہیں جو اس وقت ملک کو چلا رہی ہیں، وہ ان کی ٹوٹل سب سروینس میں چلی گئی. تو وہ اپنا آئینی فریضہ، آئینی حق تو استعمال کر ہی نہیں رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے گا کہ آفرین ہے عوام پاکستان کو